कहते हैं समझदार इंसान बहुत छोटी सी बातों में ही बहुत बड़ी बड़ी बातें समझ लेता है। उसको इतना ज़्यादा समझाना नहीं पड़ता, कभी कभी तो नज़र के इशारे में ही उसको बात समझ में आ जाती है। कहते हैं कि जिस चीज़ में आपका फ़ायदा हो और आपको नुकसान के भी मालूमात हो, उस काम को करने से पहले हर समझदार इंसान एक बार ज़रूर सोचता है। जब उसको पता चल जाता है कि मेरा यहाँ पे फ़ायदा हो रहा है तो वो तुरंत उस काम को करता है, और जैसे ही उसको ये समझ में आ जाता है कि अच्छा मुझे इस काम को करने से आगे जाके नुकसान होगा, तो वो उस काम को उसी वक्त छोड़ देना बेहतर समझता है। तो चलिए आज इसी बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खूब मज़े में होंगे, खूब इंजॉय कर रहे होंगे। मैं आप सभी लोगों से मिल रही हूँ थर्सडे वाले दिन, यानी कि जुमेरात के दिन। तो आज का व्लॉग वहीं से स्टार्ट करा है मैंने, जहाँ से इस व्लॉग को एंड करा था। तो मैं कर रही हूँ घर की साफ़ सफाई। अच्छा, मैं ना हर रोज़ अपने घर को साफ़ करती हूँ, क्योंकि भाई हर रोज़ आपको पता नहीं होता कि आपके घर में कोई भी आ सकता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक दिन फ़िक्स हो कि भाई हमारे घर में इस दिन मेहमान आएंगे और इस दिन मेहमान नहीं आएंगे। तो हर रोज़ अपने घर को सुबह में जल्दी उठ के अपने घर को सुबह में ही साफ़ सुथरा कर देना चाहिए। अच्छा, अब शुरू करते हैं अपने टॉपिक की बात कि समझदार इंसान कैसा होता है। देखें, बहुत सारी लेडीज़ होती हैं, बहुत समझदार होती हैं। उनका सबसे पहली समझदारी की बात ये होती है कि वो सुबह को फ़जर में उठती हैं, फ़जर में नमाज़ पढ़ती हैं। फ़जर में नमाज़ पढ़ने से क्या मिलेगा? फ़जर में नमाज़ पढ़ने से आपको दुनिया की और आखिरत की भलाइयाँ मिलेंगी। आपके रिज़्क़ में बरकतें डाल दी जाएंगी, आपकी सेहत में, आपकी खुशियों में बरकतें डाल दी जाएंगी। तो समझदार औरत को एक बार बता दिया गया है कि सुबह जल्दी उठोगी, नमाज़ अदा करोगी तो तुम्हारी रिज़्क़ में बरकतें होंगी, तुम्हारी सेहत में, तुम्हारे घर की खुशियों में बरकतें डाल दी जाएंगी। तो वो समझदारी से काम लेती है, फ़जर की नमाज़ से पहले उठ जाती है, नमाज़ अदा करती है, कुरान शरीफ पढ़ती है। देखें, जुमे के दिन बहुत सारे लोग अपने घर में कपड़े धोने लगा देते हैं। सुबह के टाइम में वो कपड़े ज़रूर धोते हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, जुमे का दिन इतना स्पेशल दिन होता है कि जिस दिन आपको ईद का दिन कह के पुकारा गया है कि ये गरीबों के लिए ईद का दिन समझा जाए। तो अगर हमें ईद के दिन कपड़े तो धोना नहीं होता, आप खुद बताएं कि ईद के दिन हम में से कोई कपड़े नहीं धोना चाहता है ना, क्योंकि भाई घर को साफ़ सुथरा कर रखा होता है, मेहमान आने होते हैं तो घर को अच्छा रखते हैं, साफ़ सुथरा रखते हैं। लेकिन कुछ बेवकूफ़ औरतें जुमे के दिन ज़रूर कपड़े धोने बैठती हैं, ऐसे ऐसे काम ढूंढ के निकालेंगी जिससे कि नमाज को देर हो जाए उनकी ज़ोहर की। फिर 3 बजे वो जैसे तैसे करके खड़ी होंगी नमाज़ पढ़ने के लिए, फिर कहेंगी कि अरे 3 बज गए, अब मैं क्या नमाज़ अदा करूँ, अब तो रह गई तो रह गई, छोड़ो। वहीं जेंट्स भी ऐसी हरकतें करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेडीज़ की लिए बात है, जेंट्स की लिए भी ऐसी बात है कि वो काम को ढूंढेंगे, कि काम करना स्टार्ट करेंगे जुमे के दिन, और इस तरह से उनकी नमाज कज़ा हो जाती है। मेरे प्यारे भाइयों, जिसने 3 दिन की मतलब 3 जुमे जिसने छोड़ दिए, वो उसका ईमान सलामत है या नहीं, इसकी कंफर्मेशन बिल्कुल भी नहीं है। तो जुमे की नमाज़ बिल्कुल भी नहीं छोड़ने की होती है। एक तो लेडीज़ को क्या करना चाहिए, फ़जर का टाइम उठना चाहिए, सारे काम करने की स्टार्टिंग वहीं से करनी चाहिए। अगर आपको कपड़े भी धोना है तो जब आप फ़जर की नमाज़ पढ़ेंगी उसके बाद में आप मशीन लगाएं, कपड़े धोना स्टार्ट कर दें, आपका ईज़िली टाइम से काम निपट जाएगा। अपने घर को सुबह ही साफ़ कर लेना चाहिए। जुमे का दिन का सबसे बड़ा जो हमें फ़ायदा उठाना चाहिए ना, कहते हैं ना कि भाई समझदार इंसान हर फ़ायदे की चीज़ को फ़ौरन भाप लेता है और तुरंत फ़ायदा उठाना स्टार्ट कर देता है। तो मेरी प्यारी बहनों, थोड़ी सी समझदारी करें। जुमे के दिन का हर एक लम्हे को आप अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें। अल्लाह पाक ने कहा है कि जुमे के दिन मैं सारी दुआएं कबूल करता हूँ। जुमे का दिन इतना ख़ास बताया गया है कि उस दिन पे आप कुछ भी मांग लो, कुछ भी आपको मिल जाएगा। तो मेरी प्यारी बहनों, हमारे घर में कितनी परेशानियां हैं, है ना। हमारे घर के जेंट्स के काम अच्छे से नहीं चल रहे हैं, तो मेरी प्यारी बहनों, जुमे का दिन को कपड़े धोने में और फालतू के काम करने में बिल्कुल बर्बाद मत किया करो। बहुत समझदारी से आप काम को डिवाइड किया करो। अगर आप पहले से ही मतलब एक दिन पहले ही कपड़े धो दोगी तो जुमे के दिन आपके कपड़े इकट्ठे हुए हुए होंगे ही नहीं जो आपको कपड़े धोना लगाना पड़े। और अगर 1-2 जोड़ी हैं भी तो उस दिन आप ना कपड़े बिल्कुल नहीं धोएं। सुबह में उठें, अपने घर को साफ़ सुथरा करें, उसके बाद गुस्ल करें और अच्छे से नमाज अदा करें। अपने घर के जेंट्स को कहें कि भाई आज के दिन सदका ज़रूर दिया करें। सदक़े से हमारे घर की सारी परेशानियां ख़त्म हो जाती है, हमारे घर की सारी नहूसत ख़त्म हो जाती है। तो मेरी प्यारी बहनों, जो भी आया करें आपके दरवाज़े पे उसको ज़रूर पैसे दिया करें, हो सके तो खाना भी दिया करें, जिससे कि आपके घर के रोज़ी में, रिज़्क़ में बरकतें डाल दे अल्लाह। अगर आपके छोटे छोटे कामों से, छोटी छोटी नेकियों से आपके घर की परेशानी ख़त्म हो रही है ना, तो मेरी प्यारी बहनों, समझदारी से काम लो। आज से ही इन बातों को अपनाओ। इंशाअल्लाह आप खुद देखेंगी कि आपके घर में रोज़ी की, रिज़्क़ की, आपकी सेहत
صحت کی کسی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی، آپ کے بچے صحت مند رہیں گے، آپ خود خوش رہیں گی۔ تو آج سے ہی آپ جمعے کے دن یہ ساری باتیں ضرور کریں۔ ایک تو نماز پڑھنی ہے، قرآن شریف پڑھنا ہے، غسل کرنا ہے، کوئی فالتو کا کام لے کے نہیں بیٹھنا ہے، کوشش کرنا ہے کہ استغفار کی تسبیح پڑھیں، درود شریف ضرور پڑھیں اور اللہ سے ڈھیر ساری دعائیں کریں، صدقہ ضرور نکالیں اپنے گھر سے، جس سے کہ آپ کے گھر کی ساری پریشانیاں، ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں۔ اچھا، اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں میں نے کیا کیا کرا۔ میں نے بنایا تھا لنچ، تو لنچ میں بنائی تھی میں نے ملکہ مسور چاول، جو کہ ویڈیو نکل چکی ہے۔ اس کے بعد میں نے چائے بنائی۔ ہم صبح میں چائے نہیں پی رہے ہیں، ہم نے صبح میں چائے پینا بالکل ہی اوائڈ کر دیا ہے، کیونکہ صبح میں چائے بہت زیادہ نقصان دیتی ہے۔ اس لیے میں نے اب کیا کرتی ہوں، میں دوپہر کے کھانے کے بعد میں چائے بناتی ہوں۔ تو میں نے چائے وائے بنائی تھی، اس کے بعد میں نے یہاں رکھ دیے تھے پائے بننے کے لیے، کیونکہ نیکسٹ ڈے جمعہ تھا، تو ہمارا بہت دل چاہ رہا تھا کہ کچھ اچھی چیز بنا کے کھائی جائے۔ تو ہمارے ہاں پائے آئے ہوئے تھے، تو میں نے سوچا چلو ٹھیک ہے، میں نے جمعرات کی شام میں ہی بوائل کر دیے تھے پائے۔ پھر یہ ہے جمعے کا دن، تو صبح کا ٹائم تھا یہ، اور یہاں پہ بننے رکھ رہی ہوں میں پائے۔ تو الحمدللہ اتنے مزے کے پائے بنے تھے، بہت ٹیسٹی، بہت زیادہ مزے کے، اور کوئی بھی مجھے اتنی زیادہ کہتے ہیں نا پائے بنانے میں بہت کھڑپچ ہے، بہت محنت لگتی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھداری سے کام لیں گی، کام کو ڈیوائڈ کر دیں گی، تو آپ خود دیکھیں گی کہ آپ کا سارا کام ٹائم سے کمپلیٹ ہوگا، آپ کو کوئی پریشانی بھی نہیں ہوگی۔ اب میں نے جمعرات کی رات میں اس کو بوائل کر دیا تھا، اور میں نے ملکہ مسور بنائی تھی لنچ میں، تو وہی بچ گئی تھی، تو ہم نے رات میں تو وہی کھا لی تھی جمعرات کی رات کو، اور دیکھیں الحمدللہ صبح میں ہم نے پائے پکا لیے۔ اچھا، جمعے کے دن ایک خاص بات ضرور کریں کہ جمعے کے دن کوئی بھی اچھی چیز، اگر آپ کو پورے ہفتے میں کوئی بھی اچھی چیز بنا کے کھانی ہونا، تو اسپیشلی جمعے کے دن ضرور بنا کے کھایا کریں۔ اللہ اس بات سے بھی بہت زیادہ خوش ہوگا، اللہ اس بات سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ اچھی اچھی چیزیں بنا کے کھا رہا ہے۔ تو اللہ ہماری اس بات پہ بھی ہمیں نیکیاں دے گا کہ میرا بندہ، دیکھو میں نے اپنے بندے سے کہا تھا کہ جمعے کا دن تم لوگوں کے لیے عید کا دن ہے، تو اس نے جمعے کے دن کو عید کے دن کی طرح سے ہی منایا۔ اچھی اچھی چیزیں بنا کے کھائیں، جس سے کہ ہمیں ہی نیکیاں ملیں۔ آپ نہیں جانتے کہ اللہ کتنی چھوٹی چھوٹی ساری باتوں سے خوش ہو جاتا ہے، وہ ہمیں کتنی نیکیاں دے گا۔ جیسے کہ دنیا میں ہمیں پیسے کی بہت ضرورت ہے، اسی طرح سے میری پیاری بہنوں ہمیں نیکیوں کی بھی بہت ضرورت ہے، اللہ کی خوشی کی بہت ضرورت ہے، اللہ کی رضامندی کی بہت ضرورت ہے۔ تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے بھی دیکھو ہمیں تو کچھ نہ کچھ بنا کے کھانا ہی ہوتا ہے نا، ہمارے گھر میں گوشت کی چیز بننی ہی ہوتی ہے۔ تو اگر ہم نیت کر لیں گے کہ بھائی ہم اللہ کی رضا کے لیے اس دن بنا کے کھا رہے ہیں، تو آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کے گھر کی چیزوں میں کتنی زیادہ برکتیں ہو جائیں گی، آپ کی خوشیوں میں کتنی زیادہ برکتیں ہو جائیں گی۔ تو میری پیاری بہنوں ضرور کوشش کرنا، ویسے تو بھائی آپ کی جیب اجازت دے اور آپ کے گھر والے اجازت دیں تو بہت بہتر ہوگا، لیکن اگر آپ کے گھر والے بھی یہ بات جان جائیں گے نا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کو اس بات کے لیے سپورٹ کریں گے کہ بھائی جمعے کے دن کوئی اچھی چیز بناؤ، اور پیر کے دن کوئی اچھی چیز بناؤ، اور اللہ کی رضا کے لیے خوشی خوشی اس کو کھاؤ۔ اور میری پیاری بہنوں ایک اور بات کہوں گی، جب بھی نیا کپڑا بنایا کریں تو کوشش یہی کیا کریں کہ جمعے کے دن اٹھا کے رکھا کریں، اور جمعے کے دن سے پہننا اسٹارٹ کیا کریں۔ کوئی بھی آپ نے کاٹن کا سوٹ بنایا ہے، اس سے جمعے کی نماز ضرور ادا کریں، اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ نیکی ملے گی۔ خوشبو لگایا کریں، اچھے سے تیار ہوا کریں، چوڑیاں پہنا کریں، اس سے اللہ بہت زیادہ خوش ہوگا۔ امید کروں گی آج کا ولاگ آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور آپ سب لوگ میری ان باتوں کو ضرور اپنائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ آپ سے اور مجھ سے ضرور راضی ہوگا، اور ہم سب کی ساری جائز دعائیں، ساری جائز تمنائیں پوری ہوں گی، آمین ثم آمین۔ اب میں کروں گی اپنے ولاگ کا یہیں پر اینڈ۔ اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا، کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتانا آج کا ولاگ آپ سبھی لوگوں کو کیسا لگا۔ اپنے کسی فیملی فرینڈ میں میرے ولاگ کو ضرور شیئر کرنا۔ اپنا بہت خیال رکھنا، پھر ملتی ہوں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔